यहाँ पर आप देखें कि नून मुशद्दद है, या मुशद्दद है, यहाँ देखें लाम मुशद्दद है और अलिफ के ऊपर एक मद है, यहाँ देखें नून साकिन है, या मुशद्दद है, यहाँ वाव के ऊपर एक हमज़ा है। तो यहाँ पर पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा ये आपको बताऊँगा। इसी तरह यहाँ पर भी देखें वाव के ऊपर एक हमज़ा साकिन है, या खाली है, नून मुशद्दद है, या मुशद्दद है। तो यहाँ सब कैसे पढ़ा जाएगा ये सब आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें छोटा सा तो है, यानी ये वक्फ़े मुतलक की अलामत है। तो यहाँ पर वक्फ़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए क़ाफ़ पर तशदीद है और ज़ेर भी है, तो यहाँ पर वक्फ़ करना थोड़ा मुश्किल है। तो यहाँ पर आपको बताऊँगा कैसे वक्फ़ किया जाएगा। यहाँ पर आप देखें नून मुशद्दद है, नून साकिन के बाद वाव है, यहाँ देखिए अलिफ मद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा ये आपको बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें नून मुशद्दद है, यहाँ पर भी वक्फ़ करेंगे तो किस तरह वक्फ़ करेंगे। बाज़ लोग यहाँ पर सही से वक्फ़ नहीं कर पाते हैं। यहाँ देखें नून साकिन के वो छोटा सा मीम है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे। यहाँ देखें वक्फ़ है, यहाँ पर कैसे रुकेंगे, कैसे वक्फ़ करेंगे ये आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें ये जो पूरी आयतें हैं, यहाँ से लेकर ये पूरी आयतें, इन्हें पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ देखें नून मुशद्दद है, देखें बार बार नून मुशद्दद है, फिर यहाँ देखें मद भी है। तो यहाँ कैसे पढ़ा जाएगा ये सब आपको बताऊंगा आज के इस वीडियो में। बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारे चीज़ें सीखेंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 22वें पारे का तीसरा रुकू, आयत नंबर 52 यानी 52। यहाँ तक हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके थे, आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू। देखिए यहाँ पर कौन सा मद है, मद्दे मुनफसिल, खड़ा ज़बर के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में। यहाँ पर देखें दो कलमे हैं, या अलग कलमा है, अय्युहा दूसरा है। तो खड़ा ज़बर किस में है, या में, हमज़ा की तरह किस में है, अय्युहा में। तो यहाँ पर होगा मद्दे मुनफसिल। यहाँ देखें दाल में कलकला करेंगे, तदखुलू। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन नबिय्यि इल्ला। यहाँ देखें नून मुशद्दद है, या मुशद्दद है, लाम मुशद्दद है। यहाँ देखें नून साकिन के बाद या है। तो यहाँ पर आप गौर करेंगे कैसे पढ़ेंगे। देखिए नून में गुन्ना करेंगे, या को पढ़ेंगे 2 बार। यहाँ पर बाज़ लोग गलती करते हैं कि मुशद्दद हरफ को एक ही बार पढ़ते हैं, नबी, नबी नहीं, नबी। देखिए अन नबी इल्ला अन युअज़न लकुम। देखिए यहाँ पर मद्दे मुनफसिल है, यहाँ पर इदगाम करेंगे, इल्ला अन युअज़न लकुम इला तआमिन गैर नाज़िरीन, तआमिन गैर नाज़िरीन इनाहु वलाकिन। देखिए यहाँ पर ला है, यहाँ पर वक्फ नहीं करना चाहिए। वलाकिन इज़ा दुईतुम फदखुलू फ़इज़ा तइमतुम। देखिए दुई, दाल पेश दु, आइन या ज़ेर, ये या मद्दा है, इसको खींचेंगे, दुईतुम। मीम साकिन के बाद फ़ा है, यहाँ पर इजहार शफवी होगा। ए फ़ा के बाद जो अलिफ है इसको नहीं पढ़ेंगे, इस फ़ा को दाल से मिलाएंगे, फ़द, और दाल में कलकला भी करेंगे। यहाँ देखें तइमतुम, तो ज़बर तो, आइन मीम ज़ेर इम, तइम, ता मीम पेश तुम, तइमतुम। इज़ा दुईतुम फदखुलू फ़इज़ा तइमतुम फंतशिरू वला मुस्तअनिसीन लिहदीस। देखिए मुस्तअनिसीन लिहदीस, इन्न ज़ालिकुम कान युअज़िन नबिय्य फ़यस्तहयी। देखिए यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे, या हमज़ा पेश यु, हमज़ा साकिना को हमेशा झटका देकर पढ़ा जाता है। ये वाव नहीं पढ़ेंगे, इस या को, अलिफ लाम को भी नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे युअज़िन नबिय्या। देखिए यहाँ पर गुन्ना करेंगे, या को 2 बार, नबिय्या, युअज़िन नबिय्या फ़यस्तहयी मिनकुम।
یہ فیستحیی، یہاں پر کھڑی زیر ہے، اس کو بھی کھینچیں گے ایک الف کے برابر، فیستحیی منکم واللہ لا یستحیی من الحق. دیکھیں یہاں پر کیسے وقف کریں گے، من الحق، تشدید کو باقی رکھیں گے، زیر کو ساکن کر دیں گے، حق، قلقلہ بھی کریں گے وقف ہوگا تو. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوا. دیکھیں جہاں جہاں نون مشدد ہے اس میں آپ غنہ کریں، نون مشدد ہو یا میم مشدد ہو اس میں آپ غنہ کریں. جیسے سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. دیکھیں یہاں پر حجاب ہا نکالیں اور یہاں وقف مطلق ہے، وقف کریں گے تو یہاں دو زیر ساکن ہو جائے گا، تو یہاں پر با میں قلقلہ ہوگا، حجاب، اس طرح سے. ذالکم اطہر لقلوبکم، دیکھیں تو میں بھی قلقلہ ہوگا، اطہر لقلوبکم وقلوبہن. دیکھیں یہاں پر وقف ہم نے کیا کہ وہاں وقف مطلق ہے تو یہاں نون مشدد بھی ہے، تو یہاں پہ قلنا، یہاں پر وقف کیسے کریں گے، وقلوبہن. دیکھیں اس طرح سے قلوبہن، تشدید باقی رکھیں گے، زبر کو ساکن کریں گے. وما كان لكم ان تؤذوا رسول اللہ. دیکھیں یہاں پر بھی حمزہ ساکنہ ہے، واو نہیں پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے ان تؤذوا رسول اللہ ولا ان تنکحوا ازواجہ، ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا ان ذالکم کان عند اللہ عظیما. دیکھیں یہاں پر نون ساکن کے بعد دال ہے، یہاں پر اخفا بھی ہوگا اور اس میں جلالت سے پہلے زبر ہے تو اس کو موٹا بھی پڑھیں گے، یہاں پر ظا ہے عین بھی ہے، دونوں کو صحیح سے ادا کریں گے. ان ذالکم کان عند اللہ عظیما ان تبدوا شیئا او تخفوه. دیکھیں تبدوا شیئا او تخفوه فإن اللہ کان بکل شیء فإن اللہ کان بکل شیء علیما لا جناح علیہن فی آبائہن. یہاں پر آپ غور سے پڑھیں، دیکھیں یہاں پر نون مشدد آ رہا ہے جہاں جہاں، تو غنہ کریں، جہاں مد ہے وہاں آپ کھینچیں، یہاں مد منفصل ہے، یہاں مد متصل ہے، یہاں پر بھی وہی ہے. علیہن فی آبائہن ولا ابنائہن ولا اخوانہن ولا ابناء اخوانہن ولا ابناء اخواتہن ولا نسائہن ولا ما ملکت ایمانہن واتقین اللہ. دیکھیں واتقین اللہ، اس الف کو نہیں پڑھیں گے. ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. دیکھیں یہاں پر بھی وقف کرنا مشکل ہے کیونکہ یہاں پر دیکھیں
یا مشدد ہے اور یہاں پر وقف بھی ہے تو یہاں پر زیر بھی ہے. کیسے وقف کریں گے؟ علی النبی، علی النبی، اس طرح سے. یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. دیکھیں یہ جو آیت ہے آیت درود ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک. جب بھی اس آیت کو سنیں یا تلاوت کریں تو درود پاک پڑھیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اس طرح درود پاک پڑھیں آپ. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا. دیکھیں یہاں پر ایک الف ہے، یہاں پر بھی الف ہے، خالی الف ہے. دیکھیں یہاں پر بھی خالی الف ہے، یہاں پر بھی. تو یہاں پر کون سی حرکت لگائیں گے؟ دیکھیں یہاں سے پڑھیں گے تو اس پہ زبر لگائیں گے، اس کو پڑھیں گے المؤمنین. یہاں سے پڑھیں گے المؤمناتی، یہاں سے پڑھیں گے تو اکتسبوا. یہاں سے پڑھیں گے تو اس کو پڑھیں گے احتملوا. لیکن اگر ملا کر پڑھیں گے تو کوئی بھی الف نہیں پڑھیں گے، سب گر جائے گا. سب کو یہ سب حمزہ وصلی ہے. فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا. صدق اللہ العظیم. یہ ہمارا 22ویں پارے کا چوتھا رکوع مکمل ہوا. آج ہم یہیں تک پڑھیں گے، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیں سمجھیں. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.